नाज़रीन, गजा में स्कूल शेल्टर पर अफसोसनाक हमले के बाद दुनिया ने सिर्फ लफ्जी मजम्मत की, किसी ने कोई एक्शन नहीं लिया। लेकिन नाज़रीन, हिजबुल्लाह मैदान में आ गई है और हिजबुल्लाह ने बहुत बड़ा अटैक इसराइल के ऊपर लॉन्च कर दिया है। और इजरायली मीडिया ये रिपोर्ट कर रहा है कि ये 10 महीनों में किया गया सबसे बड़ा ड्रोन हमला है और इसने आगे चलकर बहुत तबाही मचाई है। बहुत सारे मकामात के ऊपर आग लग गई है, बहुत सारा इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह हो गया है, दर्जनों इजरायली फौजी मारे गए और जख्मी हुए हैं। और इसराइल में खौफ का लेवल इसलिए भी बढ़ गया है कि इसराइल का एयर डिफेंस हाई अलर्ट के ऊपर था, इसराइली एयरफोर्स हाई अलर्ट के ऊपर थी और उन्होंने पूरी कोशिश की हिजबुल्लाह के इस हमले को नाकाम बनाने की। लेकिन अपनी तमाम तर कोशिश के बावजूद वो नाकाम रहे, हाई अलर्ट के ऊपर होने के बावजूद वो नाकाम रहे और कैजुअलिटीज हुई हैं, इसराइली मारे गए हैं उसके अंदर, सेटलर्स भी और इसराइली फौजी भी। तो अब वहां पर जो ऑलरेडी खौफ पाया जा रहा है उसमें मजीद इजाफा हुआ है। और जो उनके खदशात थे कि ईरान, हिजबुल्लाह और यमन के ज्वाइंट अटैक को इसराइल नहीं रोक सकेगा, और अमेरिका में जो खदशात पाए जा रहे थे अमेरिकी मिलिट्री लीडरशिप के अंदर के हमारी कैपेबिलिटीज भी इस ज्वाइंट अटैक को रोक नहीं सकेंगी, इसराइल को डिफेंड नहीं कर सकेंगी, वो इस हमले ने एक दफा जो है वो फिर सच साबित कर दिखाया है। और इसराइल में इस वक्त एक खलबली, एक हंगामी सूरत हाल है। उनकी कैबिनेट जो ऑलरेडी डर कर अंडरग्राउंड बैठी हुई है, तो वहां पर जो है ना एक इंतशार और हंगामा में मजीद इजाफा हुआ है कि कैबिनेट अंडरग्राउंड बैठी हुई है। 10 दिनों से मुल्क पैरालाइज हो चुका है और हिजबुल्लाह ने इतना बड़ा अटैक लॉन्च कर दिया है जिसमें इजरायली मर गए और जख्मी हो गए हैं। तो ये मुल्क जा किस तरफ रहा है, ये नेतन्याहू की हुकूमत हमें किस तरफ लेकर जा रही है, तो वहां पर ये मामलात और खराब हुए हैं। इसके अलावा एर्दोगान और बशार अल असद की बड़ी फैसलाकुन मुलाकात मॉस्को में होने जा रही है। रशियन फौज ने यूक्रेनी फौज, जिसको पीछे नेटो की हिमायत हासिल है, उसने परखच्चे उड़ा के रख दिए हैं रशियन फौज ने यूक्रेनी फौज के। और वहां पर जो इनकरियन हो रही थी रशियन टेरिटरी के अंदर, उसको रोकने में फिलहाल कामयाब हुई है। और रशिया ने यह कहा है कि वो अपने टैंक बर्लिन में उतारने का इरादा भी रखते हैं और सलाहियत भी रखते हैं। अगर ये मामलात इसी तरह से जारी रहे तो ये यूरोप के लिए सबसे बड़ी धमकी है, एक पूरी तारीख रशिया और यूरोप की। और अब रशिया का ये कहना कि हमारे टैंक जो है वो बर्लिन में उतरेंगे, आप बर्लिन वॉल की जो तारीख है उससे वाकिफ हैं, तो ये एक बहुत बड़ी स्टेटमेंट इस वक्त मानी जा रही है। तो बहुत सारी डेवलपमेंट्स हैं, जो सीज फायर टॉक्स होने जा रही हैं उसके ऊपर पूरी एक्सेस ऑफ रेजिस्टेंस सामने आ गई है और उन्होंने रिजेक्ट कर दिया इन सीज फायर टॉक्स को और कहा कि ये सिर्फ और सिर्फ एक ड्रामा है। तो इस तरह उनका जो मंसूबा था टाइम बाय करने का वो भी नाकाम हुआ है। ये आपके साथ शेयर करते हैं। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट करेंगे कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, सबसे पहले हम आगाज करते हैं, फलस्तीन का इत्तेहादी हिजबुल्लाह वो मैदान में उतरा है और उसने परखच्चे उड़ा के रख दिए इसराइल के। सारी दुनिया से लफ्जी मजम्मत आई, इंतहाई शर्मनाक किरदार इंटरनेशनल कम्युनिटी का, हमारे अपने सरकर्दा लीडर ममालिक का, जो हर इस तरह के एक एक वाक़ये के ऊपर जो सैकड़ों की तादाद में हो चुके हैं, एक एक हमले में इसराइल सैकड़ों फलस्तीनियों को शहीद कर चुका है। ऐसे कई वाक़यात हुए, हर वाक़ये के ऊपर सिर्फ और सिर्फ मजम्मत की जाती है, कोई प्रैक्टिकल सपोर्ट नहीं की जाती। तो इस हमले के ऊपर भी सिर्फ लफ्जी एक मजम्मती रस्मी कार्रवाई की गई तमाम ममालिक की जानिब से, इंटरनेशनल कम्युनिटी की जानिब से। और क्या हुआ, आप जरा कल ब्लिंकन का काम देखिए कि उसने कहा कि हम यहूदा ब्रिगेड के ऊपर सैंक्शंस भी नहीं लगा रहे हैं, उसके ऊपर इन्वेस्टिगेशन बंद कर रहे हैं। तो हिजबुल्लाह मैदान में आ गई है और उसने ये भरपूर अटैक किया। अब मैं आपके सामने हेडलाइंस रखने जा रहा हूं। इजरायली मीडिया रिपोर्ट कर रहा है, नंबर ऑफ हिजबुल्लाह ड्रोन्स पेनिट्रेटेड द बॉर्डर इन द नॉर्थ। बहुत बड़ी तादाद के अंदर ड्रोन्स इजरायली टेरिटरी के अंदर दाखिल हो गए हैं। We have not witnessed such a number of drone attacks in the north since the beginning of the war. इजरायली मीडिया रिपोर्ट कर रहा है कि 10 महीनों की इस जंग में हमने ड्रोन्स की इतनी बड़ी तादाद जो है वो नहीं देखी गई जो एक साथ फायर की गई हो। यानी हिजबुल्लाह के हमले, रॉकेट्स और मिसाइल तो वो दागते रहते हैं, उन्होंने 250 तक मिसाइल जो है वो एक साथ फायर किए हुए हैं, लेकिन ड्रोन्स इतनी बड़ी तादाद में कभी भी फायर नहीं किए गए। तो ये 10 महीनों का इजरायली मीडिया के मुताबिक सबसे बड़ा अटैक है और इसने आगे चलकर तबाही भी उतनी ही मचाई है। अ नंबर ऑफ ड्रोन्स एक्सप्लोडेड इन द रोश पीना एयर स्ट्रिप नियर सफेद एंड फायर्स ब्रोक आउट। ये सफेद तक 40 किलोमीटर अंदर तक ये हमले बेसिकली किए गए हैं। इन द लास्ट फ्यू मिनट्स सायरन्स हैव बीन साउंडिंग नॉन स्टॉप इन द नॉर्थ
on the border with Lebanon. Non-stop sirens जो है वो बज रहे हैं. Explosions heard as far as Tiberias. दूर दराज का जो इनका सिटी है तिब्रियास, वहां पर बताया जा रहा है कि धमाके सुने जा रहे हैं. सायरन साउंड इन दिशोन, यफ्ताज, मलकिया एंड रमोट नफ्ताली, ये मुख्तलिफ बड़ी सेटलमेंट्स के नाम वो बता रहे हैं. इसके अलावा सायरन साउंड इन शुमेरा, हतजोर, हगलील, महानिया, गेदोत, रोशपिना एंड अवीवम ऑन द नॉर्दर्न बॉर्डर. तो ये दर्जनों उनके शहर, दर्जनों उनकी आबादियां, सेटलमेंट्स, उसके अंदर ये हमले हुए हैं. Fires broke out in 5 locations in the northern Israel due to rockets fired from Lebanese territories. 5 ऐसी बड़ी लोकेशन जो इब्तदाई रिपोर्ट के मुताबिक, ये अभी कुछ मिनट पहले का अटैक है, तो ताज़ा तरीन जो रिपोर्ट सामने आ रही है, 5 बड़े मकामात के ऊपर इस वक्त आग रिपोर्ट हुई है. बाकी आगे नुकसान क्या हुआ ये अभी मजीद पता चलेगा, लेकिन जो रिपोर्ट हुई है विद इन मिनट्स वो 5 बड़े मकामात हैं. फिर इजरायली मीडिया की जुबानी सुनिए. द इजरायली डिफेंस सिस्टम विच आर एट द हाइट ऑफ देयर अलर्ट failed to confront the latest Hezbollah attack. हमारा एयर डिफेंस जो कि हाइट ऑफ इट्स अलर्ट है, यानी अगर इजरायली एयर डिफेंस का कोई मैक्सिमम अलर्ट लेवल हो सकता है तो वो उस लेवल के ऊपर एक्टिवेट है कि वो किसी भी हमले को नाकाम बनाने की इजराइल के मुताबिक सलाहियत रखता है. उस हाइट ऑफ हाई अलर्ट के ऊपर ये अटैक हुआ है और उसको नाकाम नहीं बनाया जा सका. डिस्पाइट हिजबुल्ला एयरक्राफ्ट फ्लाइंग फॉर 20 मिनट्स इनसाइड द नॉर्दर्न एयर स्पेस एंड अ डेप्थ ऑफ 40 किलोमीटर्स. ये जो हिजबुल्ला ने ड्रोन्स भेजे ये 20 मिनट तक हवा के अंदर रहे और 40 किलोमीटर डीप जाकर इन्होंने हमला किया. यानी फर्क होता है ना कि आपका प्रोजेक्टाइल कितनी देर हवा में है, जितनी देर वो हवा में होगा एयर डिफेंस के पास ज्यादा मौका होगा उसको इंटरसेप्ट करने के लिए, और जितना वो डीप जाएगा उस सूरत हाल में भी आपके पास ज्यादा मौका होगा. अगर सिर्फ बॉर्डर एरियाज को टारगेट किया जाएगा तो आपके पास कम मौका होगा, लेकिन अगर डीप आ जाए तो ज्यादा. तो दोनों सूरतें थी. 20 मिनट तक प्रोजेक्टाइल्स हवा के अंदर रहे और 40 किलोमीटर डीप तक जो है. आपको पता है हाइफा और बेरूत में कितना फर्क है? हाइफा और बेरूत में सिर्फ 40 मिनट के ड्राइव है, टोटल इतना उन दोनों में फर्क है. 40 किलोमीटर डीप तक ये हमला किया गया, तो ऑलमोस्ट हाइफा तक को जो है वो टारगेट किया गया, हाइफा तक के एरियाज को. तो इसके बावजूद इजरायली मीडिया चीख रहा है, मातम कर रहा है कि क्यों नहीं नाकाम किया जा सका. हम तो टेक्नोलॉजी में गुरु समझे जाते हैं, हम तो बहुत बड़ी एक ताकत समझे जाते हैं, और हम तो अपने आप को यही प्रटेंड करते रहे कि मिडिल ईस्ट की कोई ताकत हमें चैलेंज कर ही नहीं सकती, उसके क्या मिजाल है, हम अनबीटेबल हैं, हमारी टेक्नोलॉजी और उनकी टेक्नोलॉजी का कोई कंपैरिजन है ही नहीं. लेकिन अब ये सबूत आप देख लीजिए कि टेक्नोलॉजी का जो गैप है वो कैसे नैरो हो चुका है, और इजराइल की जो बर्तरी है टेक्नोलॉजी की कि वो किस तरह से सुपीरियरिटी से इंफीरियरिटी की तरफ जा चुकी है. वो गलबा आज उसको हासिल नहीं है. मुझे नहीं पता कि इस बात को किस तरह से एक्सप्लेन किया जाए कि उनकी टोटल जो सिक्योरिटी है वो एयर डिफेंस के ऊपर है. उनका एयर डिफेंस इस वक्त हाईएस्ट लेवल के ऊपर अलर्ट है, और उसके बावजूद भी हिजबुल्ला के ड्रोन्स को नहीं रोक सका. और जब ये ज्वाइंट अटैक होगा और सैकड़ों और हजारों की तादाद में ड्रोन्स और मिसाइल दागे जाएंगे, तो ये वाला इजराइल का एयर डिफेंस कैसे नाकाम करेगा? तो ये सबसे बड़ा सवाल है. इसलिए वहां पर मातम है और चीखें हैं, और खौफ जो है वो पहले से ज्यादा बढ़ गया. 10 दिनों से इजरायली घरों में बैठे हुए हैं, उनकी कैबिनेट बंकर के अंदर छुपी हुई है, उनके पास सिर्फ 90 सेकंड्स हैं उनको दिए गए हैं कि आप शेल्टर्स में पहुंचने के लिए अपना इतना फासला रखें. इतना खौफ है इजराइल के अंदर, और ऊपर से ये वाला वाकया हो जाना तो खौफ तो जाहिर बात है पहले से ज्यादा बढ़ेगा. अब मैं आपको नाज़रीन एक चीज जरूर यहां पर बताऊं. देखें, कभी आपने ये नोट किया है कि इजरायली ग्राउंड फोर्सेस की कभी कोई खबर नहीं आती कि उनकी क्या अचीवमेंट है? यानी इजराइल की जो फौज है, अगर हम सिर्फ रफा की मिसाल लें तो पिछले 3 महीनों से ये रफा के अंदर मौजूद हैं. मई के अंदर इजरायली फौज रफा के अंदर दाखिल हुई थी. अब ये 3 महीने ऑलमोस्ट उनको गुजर गए. तो कभी आपने सुना कि ग्राउंड फोर्सेस ने क्या कामयाबी वहां पर जाकर हासिल की है? यानी जो असली जंग होती है, जो अचीवमेंट होती है, जो विक्ट्री होती है, वो असल में ग्राउंड फोर्सेस लेकर आती है. यानी जैसे अमेरिकी फौज अफगानिस्तान में दाखिल हुई, उसने तालिबान के रिजीम को खत्म किया. जैसे अमेरिकी फौज ग्राउंड फोर्सेस इराक में दाखिल हुई, उन्होंने सद्दाम हुसैन की रिजीम को खत्म किया और अपनी एक हुकूमत जाकर वहां पर कायम की, यानी पूरा कंट्रोल संभाल लिया. तो असल में जंग ना नेवी की होती है ना फिजाइया की होती है, असल जंग होती है ग्राउंड फोर्सेस की. आर्मीज वहां पर आमने सामने लड़ती हैं और उसमें जो कंट्रोल हासिल करता है उसको गालिब और फाते माना जाता है. लेकिन यहां पर ऐसा क्यों है कि ग्राउंड फोर्सेस की कोई खबर नहीं आ रही जिन्होंने असल जंग लड़नी है?
وہ نہیں بتایا جا رہا کہ انہوں نے کتنا کنٹرول حاصل کر لیا, وہ کتنے فاتح ہو گئے ہیں. لیکن ذرا باریک چیز اس میں نوٹ کریے کہ ہر 10 دنوں کے بعد اسرائیل اس طرح کا ایک بڑا اٹیک کرتا ہے جس میں نمبر آف کیجویلٹیز ہوتی ہیں, یعنی روزانہ وہ 20, 25, 30, 35 فلسطینیوں کو شہید کر رہا ہے. لیکن ہر 8ویں 10ویں دن وہ ایک ایسا اٹیک کرے گا جس میں 100, 150, 200, 500 فلسطینی ایک ہی حملے میں شہید ہو جائیں گے, اور اس سے پوری دنیا میں ہیڈ لائنز لگیں گی اسرائیلی وحشت کے بارے میں. تو ایسا فوری لگے گا کہ اسرائیل ہی کا غلبہ ہے, اسرائیل ہی دیکھو زیادہ مار رہا ہے, اسرائیل ہی دیکھو زیادہ غالب ہے. کیا آپ نے اس باریک چیز کو نوٹ کیا ہے کہ وہ صرف ایک ان کا جہاز آتا ہے جس کا کوئی توڑ حماس کے پاس نہیں, کسی کے پاس بھی نہیں ہے, اور چاہے آگے سے کوئی ورلڈ پاور بھی ہو اس کے پاس بھی F-35 کا کوئی توڑ نہیں ہوتا. اگر F-35 رکھنے والی یہ طاقت, کوئی بھی طاقت ہو دنیا میں, اگر وہ یہ سوچ لے کہ اس نے سیویلینز کو اٹیک کرنا ہے تو وہ کسی بھی ٹیریٹری میں جا کر اٹیک کر سکتی ہے. ٹھیک ہے, یہ کوئی بھی کر سکتا ہے. تو جس کے پاس F-35 ہو وہ اپنے ہی کنٹرول کردہ علاقے میں جا کر نہتے لوگوں کے اوپر بم گرا کر آ جائے تو اس کو فتح مانیں گے یا شکست مانیں گے. تو اصل میں یہ بنیادی بات ہم بار بار آپ کو سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ یہ بیسیکلی ان کی ڈیفیٹ کی علامت ہے. اگر وہ وکٹوریس ہیں تو وکٹری کا کلیم کیوں نہیں کرتے؟ مجھے بتائیے, اسرائیل کیوں نہیں کلیم کر رہا کہ وہ فاتح ہو گئے, انہوں نے غزہ کا کنٹرول سنبھال لیا ہے. حالانکہ جو رپورٹس اسرائیلی میڈیا بتا رہا ہے اس میں ہزاروں فوجی مارے جا چکے اور زخمی ہیں, 70,000 اسرائیلی فوجی ہیں. یہ انپریسیڈنٹ تاریخ میں اسرائیل کا کبھی ایسا نقصان نہیں ہوا. تو یہ بنیادی چیز ہے کہ وہ ہار رہے ہیں, وہ شکست خوردہ, اس لیے اسرائیل میں خوف بھی ہے, اور غزہ میں وہ صرف اور صرف نہتے لوگوں کو ٹارگٹ کر کے یہ جو شکست ہو رہی ہے, اس کے ایئر ڈیفنس کی شکست, اس کی آرمی کا خوف, اس کی آرمی کا ایگزاسٹ ہو جانا, اس کی آرمی کا ہزاروں کی تعداد میں مارا جانا, ان کے آفیسرز کا بھاگ جانا, ان کے شہریوں کا بھاگ جانا, اس ساری چیز کو کور کرتے ہیں وہ صرف ایک اٹیک کے ساتھ جس میں 100, 200, 500 فلسطینی جو ہے شہید کر دیے جاتے ہیں. اچھا, تو یہ حزب اللہ نے بہت بڑا اٹیک کیا. یہیں پر ناظرین ایک اور خبر سامنے آ رہی ہے. اسرائیل میں ناظرین اس وقت ایسٹیمیٹ یہ بتایا جا رہا ہے کہ اسی ویک اٹیک ہوگا حزب اللہ کا. یہ بہت بڑی خبر, اگلے 96 گھنٹے اس وقت بتائے جا رہے ہیں. یہ ہم سب سے ڈیسائیڈنگ ویک کے اندر داخل ہو گئے ہیں, اور ایسٹیمیٹ یہ لگایا جا رہا ہے کہ سیز فائر ٹاکس کو کوئی خاطر خواہ جو ہے نا توجہ نہیں دی جائے گی حزب اللہ کی جانب سے, اور اگلے 96 گھنٹوں کے اندر اندر اسی ویک کے اندر اندر حزب اللہ اٹیک کرنے جا رہی ہے. حزب اللہ میں اٹیک اسرائیل دس ویک ایز پارٹ آف دا ایکسپیکٹڈ رسپانس. یہ یو ایس اینڈ اسرائیلی آفیشلز بتا رہے ہیں, ایکزیوس اور الجزیرہ اس کو کوٹ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, جو انہوں نے بدلہ لینا ہے بیروت کا, یہ تو ابھی اسکول کا بدلہ انہوں نے لیا نا, اس کے مقابلے میں اٹیک کیا. بیروت کا جو بدلہ ایکسپیکٹڈ ہے وہ ایکزیوس کے مطابق, الجزیرہ کے مطابق, امریکن اور اسرائیلی آفیشلز کے مطابق اسی ویک میں, اور اس ویک میں خاص کر اگلے 96 گھنٹوں کے اندر اندر لیا جائے گا, اٹیک کیا جائے گا. تو اب آپ اندازہ کر لیں وہی صورتحال کہ جب اٹیک ہوگا اس کے نتیجے میں کیا ہوگا, اسرائیل کیسے رسپونڈ کرے گا, علاقائی جنگ. تو بہرحال بہت ڈیسائیڈنگ ویک کے اندر ہم داخل ہو گئے. اچھا, اسی درمیان ناظرین ایک اور خبر یہ آ رہی ہے کہ اسرائیل کی جانب سے بہت سارے سینیریوز کے پلان اپروو کر دیے گئے ہیں. یعنی انہوں نے پلانز اپروو کیے ہیں کہ کس سینیریو میں وہ کس طرح کا رسپانس دیں گے. یہ یدیونات سب سے بڑا ادارہ وہ رپورٹ کر رہا ہے اسرائیل کا. اسرائیل از پریپیئرنگ سیورل آپشنز ٹو رسپونڈ ٹو حزب اللہ اٹیک رینجنگ فرام لارج اسکیل اسٹرائکس ان دا سدرن لیبنان to the destruction of the entire areas in the Beirut. تیاری کیا ہو رہی ہے کہ several options on the table ہیں جس میں لارج اسکیل سٹرائک سے لے کر ایک انٹائر ایریا آف دا بیروت اس کو کھنڈر بنانے کی اس وقت تیاری کی جا رہی کہ اتنی بمباری بیروت میں ہوگی کہ اس کا ایک حصہ کھنڈر بن جائے گا. یہ اس وقت بتایا جا رہا ہے. تو یہ کیا ہوگا کہ یہ عالمی جنگ نہیں ہوگی, اس جنگ کو آپ کیا نام دیں گے جس میں بیروت میں اتنی بڑی بمباری ہو رہی ہوگی. تو اس کے نتیجے میں حزب اللہ کیا چپ کر گئے, چوڑیاں پہن کر گھر میں بیٹھی ہوگی. حزب اللہ کی طاقت ہم آپ کے سامنے رکھ چکے ہیں. حزب اللہ کی میزائل پاور کو امریکہ, چائنا, رشیا, جرمنی ان کے برابر میزائل پاور قرار دیا گیا ہے. ٹھیک ہے, اور دی اکانومسٹ وہ یہ کہہ چکا ہے کہ چیپ نیوکلیر ڈیٹرنس لیول کے اوپر یہ میزائل پاور بن گئی ہے. اتنا بڑا ہے کہ وہ نیوکلیر کے سے اس کو کمپیریزن کر رہے ہیں. یہ اتنی تباہی وہ مچا سکتے ہیں. تو جب بیروت کو یہ کھنڈر بنا رہے ہوں گے تو وہ چپ کر کے بیٹھے ہوں گے.
تو وہ کیا تل اویو کو کھنڈر نہیں بنا رہے ہوں گے؟ تو اس جنگ کو آپ کیا نام دیں گے؟ تو بڑے کروشل اور بڑے نازک گھڑیاں، نازک گھنٹے اس سے ہم گزر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ ناظرین، خان یونس سے راکٹس داغے گئے ہیں اسرائیلی مختلف سیٹلمنٹس کے اوپر، یہ جو غزہ میں سکول پر اٹیک ہوا ہے۔ تو یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ حماس پوری طرح سے انٹیکٹ ہے، اس کی گراؤنڈ فورسز نہ صرف لڑ رہی ہیں بلکہ اس کی جو راکٹ فائرنگ کیپیبلٹی ہے وہ بھی ابھی تک اسی طرح سے قائم ہے۔ سیریا سے ایک بڑی خبر سامنے آ رہی ہے۔ ایک تو خبر یہ ہے کہ بشار الاسد اور ترکی کے صدر طیب اردگان کی ملاقات جو کافی دنوں سے پینڈنگ جا رہی تھی اور انڈر ڈسکشن تھی، وہ فائنلائز ہو چکی ہے۔ رشیا کی جانب سے بیان سامنے آیا ہے کہ دے آر ریڈی ٹو ہوسٹ بشار الاسد اینڈ اردگان ان ماسکو۔ تو یہ بڑی ڈیسائیڈنگ اور بڑی زبردست ملاقات ہونے جا رہی ہے دو اسلامک پاورز کے درمیان، تو اس میں تعلقات کی بہتری اور بہت ساری چیزیں ہوں گی۔ ایک تو یہ چیز ہو رہی ہے۔ دوسرا، پینٹاگن کا سیریا کے حوالے سے عام بیان سامنے آئے۔ ایک تو ناظرین امریکی فوج اور امریکی جو قبضے والی زمین ہے، جو علاقے ہیں، اس کے اوپر اٹیک شروع ہو گئے ہیں اور وہاں پر انجریز وغیرہ بھی ہو رہی ہیں، تو اس کے اوپر پینٹاگن کا بیان سامنے آیا ہے۔ وی آر کرنٹلی اسیسنگ دا ڈیمیج کاز بائی اٹیک آن آر فورسز اینڈ کولیشن فورسز ان سیریا، کہ ہم اسیس کر رہے ہیں اور اس کے مطابق رسپونڈ کریں گے۔ اور آپ یاد کریں کہ ایس ڈی ایف سے ملنے کے لیے رشین ہائی آفیشلز بھی تو پہنچے ہیں سیریا میں، تو بہت کچھ پک رہا ہے سیریا میں، اور سیریا سے بھی آپ کو اچانک بہت بڑی خبریں آنے والی ہیں۔ اس کے علاوہ ناظرین، اسرائیل کے اندر سے رپورٹ آج یہ سامنے آئی ہے کہ اسرائیلی جو ہیں وہ بڑے ٹینس ان کے دن گزر رہے ہیں، بہت تشویش کے اندر۔ ذرا یہ رپورٹ دیکھیے، اسرائیلز ایکسپیرینسنگ tense days awaiting Iranian retaliation. A retired Israeli major general says Iran is earning points in this waiting period before it retaliates against the Israeli assassination of Hamas chief Ismail Haniya. کہ ان کے میجر جنرل کے مطابق جو معاملات ہیں وہ ایران کی فیور میں جا رہے ہیں، ایران زیادہ پوائنٹ ارن کر رہا ہے، وہ زیادہ غالب آ رہا ہے، اور وہ جو ویٹ ہم کر رہے ہیں اس کے نتیجے میں ہمارے ایک تو ٹینس ڈیز گزر رہے ہیں، بہت اذیت میں گزر رہے ہیں، ایک بہت خوف کی فضا میں گزر رہے ہیں، اور ایران چیزوں کو زیادہ اپنے حق میں کرتا چلا جا رہا ہے۔ He also emphasized that the intensity of fighting in West Bank is no less than that in Gaza, adding that even the assassinations are meaningless if they led to the same situation. ایک تو اس نے کہا کہ ویسٹ بینک میں بھی بہت بڑے لیول کے اوپر لڑائی جاری ہے، بالکل جیسے غزہ میں، یعنی بہت بڑا سکیل ہے۔ دوسرا اس نے کہا یہ جو ہم لیڈرز کو اسیسینیٹ کر رہے ہیں نا، یہ ہماری کوئی کامیابی نہیں ہے، ٹھیک ہے، یہ ہماری کوئی فتح نہیں ہے۔ پھر انہوں نے کہا حزب اللہ کنٹرولز مارگلیوٹ، حزب اللہ کا غلبہ ہے وہاں پر، ہمارا نہیں ہے۔ مارگلیوٹ اسرائیل کے قبضے میں ایک بہت بڑی سیٹلمنٹ ہے۔ آن دی ادر سائڈ، اسپیسیفکلی آن دا ناردرن بارڈر آف آکوپائڈ پیلسٹائن، the head of Margaliot settlement indicated that Israeli military and Israel do not control Margaliot but Hezbollah does. ٹھیک ہے، تو یہ ان کا فارمر جنرل لیول کا جو آرمی کا بندہ ہے وہ اس بات کا انکشاف کر رہا ہے کہ اسرائیل کس طرف جا رہا ہے، غلبے کی طرف نہیں، فتح کی طرف نہیں، بلکہ اس کے ایک ایک دن خوف میں اور ٹینس میں گزر رہا ہے اور معاملات اس کے خلاف جا رہے ہیں۔ اب ذرا فارمر اسرائیلی پرائم منسٹر احد اولمرٹ، بہت بڑی یہ ان کی شخصیت ہے، اس کا ذرا بیان دیکھیے۔ The greatest threat to Israel's existence is growing influence of the Jewish extremism. اس نے کہا جی بہت بڑا خطرہ پیدا ہو گیا ہے اسرائیل کی وجود کو، ظاہری بات ہے ایکسس آف ریزسٹنس سے تو ہے ہی ہے، لیکن ایک بہت بڑا خطرہ اس کو جویش ایکسٹریمزم سے بھی ہے۔ یہ جو اسرائیلی سوسائٹی اپنی انتہا کو پہنچ گئی ہے انتشار کے، یہ اس کے لیے سب سے بڑا خطرہ ہے۔ تو ہم جو آپ کو رپورٹ کر رہے ہیں کہ اندرونی خلفشار جس کے بارے میں زیادہ خبریں نہیں آ رہی ہیں، ہمارا میڈیا، ٹی وی میڈیا تو بالکل اس کو رپورٹ ہی نہیں کرتا ہے، ٹھیک ہے، تو یہ جو اندرونی انتشار ہے یہ بیسیکلی اسرائیل کے کولیپس کا وجہ بنے گا۔ میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں، دیکھیں جب بھی کوئی گروہ، کوئی ایک قوم، کوئی ایک قبیلہ وہ اس لیول کے اوپر چلا جاتا ہے نا، تو پتہ قدرت اس کو کس انجام، عبرتناک انجام سے دوچار کرتی ہے۔ وہ گروہ یا وہ قوم یا وہ قبیلہ ایسے ایکشنز کرتا ہے کہ وہ اپنے ہی ایکشن سے مارا جاتا ہے۔ یہ آپ ذرا تاریخ اٹھا کر دیکھ لیں، آپ کسی شخص کو دیکھ لیں، کسی گروہ کو دیکھ لیں، کسی قوم کو دیکھ لیں، یہ اس کا عبرتناک انجام ہوتا ہے کہ وہ پھر اپنے ہی ہاتھوں سے خود اپنا کلا کما کرتی ہے، ٹھیک ہے۔ یہ اس وقت ان کے ساتھ ہو رہا ہے، یہ جو انتشار اندر سے، جو خانہ جنگی ہوگی تو کیا ہوگا، یہ ایک دوسرے کو نہیں ماریں گے، اور خانہ جنگی کیا ہوتی ہے، تو یہ ایسے ہی ان کا حشر ہوگا۔ یہ ساری چیزیں ہمیں بتا رہی ہیں۔ اسی کے ساتھ ناظرین یمن سے خبر یہ سامنے آئی ہے کہ انہوں نے سیز فائر کو ریجیکٹ کر دیا ہے، اور انہوں نے کہا کہ یہ بالکل ایک جھوٹ ہے۔ حوثی سے نیو سیز فائر پرپوزل پرووائڈز پولیٹیکل کور فار اسرائیل، یہ ٹوٹل ایک ڈرامہ، ایک سہولت کاری ہے، تو اس کا ہم حصہ نہیں ہوں گے، تو اس کا بہت امپیکٹ ہے۔ ایکسس آف ریزسٹنس کی جانب سے مذاکرات کو ریجیکٹ کرنا، وہ جو پلان کر رہے تھے کہ مطلب ایک
साइड का बयानिया, नैरेटिव और टाइम बाय करना। रेजिस्टेंस ने इनके सारे शैतानी प्लान्स को समझते हुए उसको रिजेक्ट किया है। हमास ने कोई रद्द अमल नहीं दिया, हिजबुल्लाह ने रिजेक्ट कर दिया है, हौसियों ने रिजेक्ट कर दिया है, सब ने रिजेक्ट कर दिया है। हालांकि तमाम इस्लामी दुनिया ने इसको एक्सेप्ट किया और वेलकम किया, बाकी दुनिया ने भी वेलकम किया, लेकिन रेजिस्टर्स ने इसको रिजेक्ट किया है। तो उन मुज़ाकरात की क्या माने रह जाएंगे? तो वो एक आध मीटिंग करके उसके बाद क्या, मतलब मीटिंग होती है, हमास को कहा जाता है कि हमने ये तय किया है, तो ऐसे ही टाइम चलता है ना कि जी हमास का जवाब आ रहा है, हमास का जवाब आ रहा है। तो जब हमास होगी नहीं तो फिर जवाब कैसे आएगा हमास का? तो उनकी कोई क्रेडिबिलिटी नहीं रहेगी। तो जो वो बनाना, और फिर आप दूसरी बात देखें, हिजबुल्लाह और ईरान बार बार कह रहे हैं कि हम सीज फायर टॉक से हटकर अपना जवाब देंगे क्योंकि हमें हक हासिल है, हमें सेल्फ डिफेंस का हक हासिल है। आप करते रहे सीज फायर, आप तो 10 महीनों से कर रहे हैं। तो ये एक नैरेटिव वॉर है जो साथ साथ जारी है। इसके अलावा जैसे अल जजीरा रिपोर्ट कर रहा है, नेतन्याहू हैज शोन रिलेंटलेस इंसिस्टेंस दैट वॉर विल कंटिन्यू। तो पागल तो नहीं है रेजिस्टेंस, मतलब नेतन्याहू ओपनली ये कह चुका है कि वो जनाब सीज फायर नहीं करेगा, तो फिर उसकी बात को क्यों माना जाएगा? अगली जो खबर है वो नाज़रीन रशिया से शेयर करते हैं। एक तो रशिया ने कंडेम किया, बहुत पुरजोर मजम्मत की है कि जो कुछ हो रहा है गजा में इसको फिलफौर बंद होना चाहिए। चाइना ने कहा ये डिसग्रेस फॉर सिविलाइजेशन है। दूसरा, रशिया ने नाज़रीन जो यूक्रेनी फौज की पेनिट्रेशन थी उसको फिलहाल रोक दिया है, आगे बढ़ने से रोक दिया है, और नेटो की सरपरस्ती में जो कुछ हो रहा था वो उनको नाकामी हुई है। द रशियन आर्मी हैज स्टॉप्ड द एडवांस of the Ukrainian armed forces to the north of the Kursk region and its repelling breakthrough attempts, न्यू यॉर्क टाइम रिपोर्ट कर रहा है। जो अगली खबर है वो बहुत खौफनाक है। मेडिडेव, ये एक बहुत बड़ी शख्सियत और प्यूटन के बड़े दस्तराज समझे जाते हैं। उन्होंने कहा कि हमारे जो टैंक्स है वो बर्लिन में भी दाखिल हो सकते हैं। बर्लिन जर्मनी का दारुल हुकूमत, एक पूरी तारीख हिटलर दाखिल हुआ और फिर बर्लिन वॉल और सारे मामलात, लेकिन आज रशिया कह रहा है कि हमारे टैंक बर्लिन में दाखिल हो सकते हैं। तो बर्लिन में टैंक दाखिल होंगे तो क्या होगा? और जो जर्मनी इक़दामात ले रहा है ना, जर्मनी में मैं आपको इस वक्त बता दूं, पूरी जंग की तैयारी इस वक्त रशिया के खिलाफ हो रही है। वहां पर न्यूक्लियर डिप्लॉय होने की कोशिश कर रहे हैं, सारे इंतजामात, लॉन्ग रेंज मिसाइल डिप्लॉय करने, और जो उनकी ग्राउंड फोर्सेस हैं उनकी बहुत हाई लेवल के ऊपर इस वक्त तैयारी चल रही है। ये खबरें इतनी सामने नहीं है, कुछ कुछ खबरें आई हैं, ठीक है। तो मामलात ये इस वक्त वहां पर चल रहे हैं। अब यूक्रेनी फौज ने नया सिलसिला पकड़ लिया है नेटो की ग्रीन लाइट के साथ कि वो रशिया के अंदर दाखिल हो रही है। अब फिलहाल तो रशिया ने उसको रोक दिया है, मतलब आगे पेनिट्रेट करने से, लेकिन यूक्रेनी फौज को तो अब मतलब उन्होंने ये रास्ता चूज कर लिया है। वो यहां पर नाकाम हुए, किसी दूसरे इलाके से एंटर हो जाएंगे, और उधर से बेलारूस की फौजें हाईलाइट के ऊपर खड़ी हुई हैं। तो ये मामलात इस तरह से हैं। ये ताज़ा तरीन तफसीलात आपके साथ शेयर की। आपने राय ज़रूर आगाह करें। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट करेंगे कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुँच सके। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।